अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इस बढ़ती हुई महंगाई से जो है हर शख्स जो है वो परेशान है, और हर शख्स जो है, हर बंदा जो है वो बचत करना चाहता है, पैसे बचाना चाहता है, लेकिन वो पैसे बचा नहीं पाता। अभी यकम तारीख नहीं आती, पहली तारीख नहीं आती, सैलरी जो है वो ख़त्म हो जाती है, बल्कि कुछ दोस्त जो हैं वो दूसरों से कर्जा भी ले लेते हैं, जिसको लौटाना बाद में बहुत मुश्किल होता है। आज मैं आप भाइयों को कुछ टिप्स बताऊंगा पैसे को, मनी को सेव करने की। टिप फॉर सेव मनी मैं आपको बताऊंगा। इंशाल्लाह आप इनको अपनाएं तो आप अपने पैसे को बचा सकते हैं। तो पहला पॉइंट जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपनी आमदनी में से बचत करें। ये पहला पॉइंट है, आपने आमदनी में से बचत करनी है। मसलन आपकी 35,000 सैलरी अगर है तो आपने बचत करनी है उसके अंदर से कि आपने 25,000 खर्च करना है और 10,000 आपने सेव करना है। ठीक हो गया। आपने इस तरीके से पैसे को बचाना है। पूरे का पूरा पैसा नहीं खर्च करना, पूरी की पूरी इनकम आपने खर्च नहीं करनी, वरना फिर सारी जिंदगी आप हैंड टू माउथ रहेंगे। आपने उसमें से कुछ बचत करनी है। बल्कि दानिश्वर लोग कहते हैं कि अपनी सैलरी में से 40%, 40% जो है वो बचत करें। अगर 100 रुपये तो 40 रुपये बचाएं, 60 रुपये खर्च करें। लेकिन मैं ये कहता हूं कि अगर आपने 20 रुपये भी बचत कर ली, 100 में से 20 रुपये भी बचा लिए, तो ये भी आपका बड़ा कारनामा होगा। पहला पॉइंट कि अपनी जो भी इनकम है उसमें से आपने बचत करनी है। कुछ हिस्सा जो है इनकम वो साइड पे रख लेनी है, उस इनकम को आपने सेव कर लेना है, चाहे घर पे सेव कर लें और चाहे बैंक में सेव कर लें। दूसरा पॉइंट जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपने जब भी खरीदारी करनी है तो आपने लिस्ट बनानी है कि कौन सी चीज़ें जो मुझे चाहिए ही चाहिए। मसलन आपका घर है, आपको चीनी चाहिए, आपको दूध चाहिए, आपने मकान का रेंट देना है तो उसके लिए आपको इनकम चाहिए। ये आपकी वो चीज़ें जो आपने, जिन पे खर्चा करना ही करना है, ठीक है, तो इन पे आप खर्चा करें। लेकिन कुछ चीज़ें इजाफी होती हैं, वो हमारा शौक़ होता है, ये हमारी ख्वाहिशात होती हैं। मसलन हमारी ख्वाहिश है कि हमें बाइक चाहिए, हमारी जो है वो ख्वाहिश है कि हम अच्छे होटल में जाके खाना खाएं। तो ये हमारी इजाफी जो है वो कुछ ख्वाहिशात होती हैं। तो जो चीज़ें आपको चाहिए उन पे आप पैसा खर्च करें, क्योंकि उनके बगैर गुजारा नहीं। लेकिन जो हमारी ख्वाहिशात हैं उनको थोड़ा सा आप कम कर दें। अगर आपकी 10 ख्वाहिशें इस तरह की, तो आप वो 5 कर दें। इससे भी जो है वो आपकी बचत होगी और आपकी जो इनकम है वो सेव होगी। तीसरा पॉइंट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपने हमेशा, प्यारे भाइयों, वो चीज़ें खरीदनी है कि जो वक़्त के साथ महंगी हों, जो जिनकी वैल्यू वक़्त के साथ बढ़े। मसलन आप जो है एक मोटरसाइकिल ख़रीद लेते हो 70, अब आपने देखा है कि 70 मोटरसाइकिल 60,000 से 1,20,000 तक चली गई है। तो अब जब आप वो मोटरसाइकिल ख़रीदोगे तो आप अपनी ज़रूरत भी पूरे करोगे और वक़्त के साथ उसकी वैल्यू, उसकी कीमत बढ़ेगी। इसी तरीके से अगर जिनके पास पैसा ज़्यादा वो प्रॉपर्टी ख़रीदें तो प्रॉपर्टी भी वक़्त के साथ बढ़ती है। आप उसमें, अगर आपने ज़रूरी ज़मीन ख़रीदी है तो आप उसमें काश्त भी कर सकते हैं और वक़्त के साथ उसकी वैल्यू बढ़ेगी। तो हमेशा आपने वो चीज़ ख़रीदनी है कि जिसकी वैल्यू वक़्त के साथ बढ़े। चौथा पॉइंट मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जो पाकिस्तान एक ज़रूरी मुल्क है, या सब्जियाँ अपने घरों में उगाओ। अब तो किचन गार्डनिंग आ गई है, छतों पे सब्जियाँ उगा लेते हैं, गमलों में जो है वो सब्जियाँ हो जाती हैं, क्यारियों में सब्जियाँ हो जाती हैं। तो अपनी सब्जियाँ घर उगाओ और वो खाओ। इससे जो है वो आपकी मनी जो है वो पैसा बचेगा, वो पैसा आप सेविंग अकाउंट के अंदर रखो। तो अपनी सब्जियां आपने घर पे उगानी है। पांचवा पॉइंट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अपनी सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाओ। मसलन एक घर के अंदर अगर 8 फर्द हैं तो एक कमाने वाला है, नहीं यार, अब गुजारा ऐसे नहीं होगा। बल्कि अगर कोई दूसरा कमाने वाला है तो वो भी कमाए, ज़्यादा लोग पैसे कमाएं, एक बंदे के ऊपर बर्डन ना डालें। तो जब ज़्यादा पैसे कमाएंगे तो ज़्यादा मनी आएगी। जिसमें बिलावल कहता है कि ज़्यादा बारिश होगा तो ज़्यादा पानी आएगा। इसी तरीके से अपना सोर्स ऑफ इनकम आपने, प्यारे भाइयों, बढ़ाना है। इससे भी आप जो है वो पैसे बहुत ज़्यादा हासिल कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा पैसे जो हैं वो बचा सकते हैं। और इससे अगला पॉइंट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आपने, छठा पॉइंट, के जो ख़रीदारी करनी है, आपने ख़रीदारी हफ्तावाराना करो या पूरे एक माह की ख़रीदारी एक साथ ही कर लो।
یہ ڈیلی خریداری نہ کریں. دیکھیں اب جب آپ روزانہ خریداری کریں گے ٹھیک ہے تو اس سے کیا آپ کا پیسہ زیادہ لگے گا. آپ مہینے کی خریداری ایک دفعہ کریں, اسٹور پہ جائیں اور ایک ماہ کا سامان لے آئیں. اس سے آپ کو رعایت بھی ملے گی اور آپ اسٹور سے لیں گے تو وہ قیمتیں بھی کم لگیں گی کیونکہ آپ اکٹھی خریداری کر رہے ہیں اور پورے منتھ کی خریداری آپ لکھ کے لے آئیں. اب آپ کہیں گے یہ کیسے پاسبل ہے کہ بھئی پورے منتھ میں کتنے ہمارے صابن کے پیکٹ لگنے ہیں, کتنے صرف کے پیکٹ لگنے ہیں, کتنی ہم نے دالیں خریدنی ہیں, تو بھئی یہ چیزیں ایک ماہ کی اکٹھی لے آئیں. اگر ایک ماہ کی نہیں لے کے آ سکتے تو ایک ہفتے بعد خریداری کر لیں ایک ساتھ, اس سے بھی جو ہے وہ آپ کا پیسہ بچے گا. اور اسی کے ساتھ 7واں پوائنٹ ہے کہ جب بھی آپ نے خریداری کرنی ہے تو یار اکثر سیل لگی ہوتی ہیں. آپ نے دیکھا کپڑوں کی سیل لگی ہوتی ہے, جوتیوں کی سیل لگی ہوتی ہے, تو اب سیل سے چیزیں خریدیں, اس سے بھی جو ہے وہ آپ کو بچت ہوگی. یہ 7واں پوائنٹ ہے بچت کرنے کا. اور 8واں پوائنٹ ہے کمیٹی ڈالیں. لیکن جب آپ کمیٹی ڈالیں گے تو کمیٹی جب آپ کی نکلے گی تو آپ کے پاس پیسے ہوں گے, ان پیسوں کو آپ نے انویسٹ کرنا ہے, ان پیسوں کو آپ نے کسی چھوٹے کاروبار میں انویسٹ کرنا ہے, تو پیسہ آپ کو پیسہ کما کے دے گا. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, آپ نے 1 لاکھ کی کمیٹی ڈالی اور آپ کی کمیٹی نکل آئی. یار آپ مرغیاں گھر میں پال سکتے ہو, بکرے لا کے وہ گھر میں رکھ سکتے ہو. اب اس سے کیا ہوگا کہ وہ چیزیں آپ کو پیسہ دیں گی. آپ نے مرغیاں پالی, وہ انڈا دیں گی, تو دیسی انڈا کتنے کا, 30 سے 35 کا. ٹھیک ہے, تو اس سے آپ کا فائدہ ہوگا. کوئی بھی چھوٹا کام جو ہے ان پیسوں سے آپ کر سکتے ہو اور وہ آپ کو کرنا چاہیے, کیونکہ مہنگائی ڈے بائی ڈے بڑھ رہی ہے, ڈالر ڈے بائی ڈے بڑھ رہا ہے, روپے کی قدر کم ہو رہی ہے. تو اس طریقے سے ہم نے پیسے سے پیسہ کمانا ہے. تو یہ پوائنٹ میں نے آپ کو بتانا تھا. اور ایک آخری پوائنٹ 9واں پوائنٹ کہ اپنے اخراجات کو, جو آپ کے فکس اخراجات ہوتے ہیں, مثلا جو بجلی کا بل ہے یہ آپ نے دینا ہی دینا ہے, کرایہ آپ نے دینا ہی دینا ہے, سفر آپ نے کرنا ہی کرنا ہے. یار ان فکس اخراجات کو بھی پیارے بھائیو آپ نے کم کرنا ہے. یہ کیسے کم ہوں گے؟ مثلا بجلی ہے, بھئی آپ کا بجلی کا بل 5000 آ رہا ہے, تو یار آپ بجلی کے تھوڑا سا استعمال کم کر دو. جہاں 5 پنکھے چلا رہے ہو آپ 3 چلا لو. جہاں موٹر کو بے تحاشا چلا رہے ہو تو اس کو صرف ضرورت کے وقت چلاؤ. یہ نہ ہو کہ ٹنکی بھر جاتی ہے اور پانی نیچے جا رہا ہوتا ہے, موٹر چل رہی ہوتی, اس طریقے سے نہ کرو. ایسے ہی اکثر دیکھا گیا کہ آپ کمرے کے اندر ہو, آپ نے فین چلایا, ٹھیک ہے یار اچھی بات ہے, فین چلانا چاہیے, لیکن جب بندہ کمرے سے چلا جائے تو فین جب بھی چلتا رہتا ہے. اس طریقے سے اخراجات کو بھی آپ نے کم کرنا ہے. جو آپ کے فکس اخراجات ہوتے ہیں جو آپ نے کرنے ہی کرنے, ان کو بھی آپ نے کم کرنا. آپ ٹریولنگ کرتے ہو, ٹھیک ہے, تو اپنی ٹریولنگ کو ضرورت کے تحت کرو, کم سے کم کرو. اسی طرح آپ جب ٹریولنگ کرتے ہو تو بائک میں تیل ڈلواتے ہو. اگر آپ کو 1 کلومیٹر دور بھی جانا ہے تو بھائی اتنی دور بندے کو پیدل جانا چاہیے. اور اگر زیادہ بڑا سفر کرنا ہے تو آپ پبلک ٹرانسپورٹ میں کر لو, نہ اپنی بائک پہ کرو. اس سے پیٹرول کی بچت بھی ہوگی, آپ کے جو خرچہ ہے وہ کم ہوگا اور بچت بھی ہوگی. تو پیارے بھائیو یہ وہ 9 پوائنٹ اگر آپ ان کو اپنائیں گے تو یقینی طور پر جو ہے وہ آپ اپنے کافی پیسہ جو ہے وہ بچا لیں گے. ٹھیک ہے جی, اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک بھی کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں. بہت بہت شکریہ.